आदाब। ये आकाशवाणी श्रीनगर है। अब आप सैयद मुबशर रफ़ाई से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नज़र। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बरतानिया और मालदीव के 4 रोज़ा दौरे पर रवाना। मुख्तलिफ मामलात पर अपोजिशन के शोरगुल और नारेबाजी के चलते लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई में आज भी पड़ा खलल। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विसेज गारंटी एक्ट की पेशरफ्त का लिया जायजा। और श्री अमरनाथ जी यात्रा आसान तरीके जारी, 3,45,000 से ज्यादा यात्रियों ने गुफा में दी हाजिरी। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज बरतानिया और मालदीव के 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर रवाना हुए। दौरे के पहले मरहले के तहत वो आज रात लंदन पहुंच रहे हैं। बरतानिया में वो अपने सब कीर स्टारमर के साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तबादले ख्याल करेंगे और किंग चार्ल्स III से भी मुलाकात करेंगे। दूसरे मरहले में वज़ीर 25-26 जुलाई तक मालदा कर रहे हैं। तो मामलात पर अपोजिशन के शोरगुल और नाराजगी के चलते लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई आज दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। दिन में 12 बजे पहली बार कार्रवाई मुलतवी होने के बाद जब दोबारा शुरू हुई तो लोकसभा में अपोजिशन के अरकान ने बिहार में वोटर फहरिस्तों में खसूसी नजरसानी और दीगर मामलात पर बहस का मुतालबा करते हुए नारेबाजी जारी रखी। इसी तरह के मनाजिर राज्यसभा में भी देखने को मिले। राज्यसभा के चेयरमैन ने अरकान से वक्फे सवालात को चलने की दरख्वास्त की, ताहम उन्होंने अपना एहतजाज जारी रखा, जिसके बाद कार्रवाई को 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। मरकजी सरकार ने मुल्क में आकाशवाणी और दूरदर्शन केंद्रों को जदीदकारी से हमकिनार कराने के लिए मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं। ये जानकारी आज इत्तलात और नशरियात के मरकजी वज़ीर ममलिकत डॉक्टर एल मुरुगन ने लोकसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए दी। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने इस मकसद के लिए ब्रॉडकास्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर एंड नेटवर्क डेवलपमेंट स्कीम के तहत 2,539 करोड़ रुपये मुख्तस किए हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने समाजी इस्लाहकार लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक और मुजाहिद आज़ादी चंद्रशेखर आज़ाद को उनके जन्मदिन पर याद करके उन्हें खराज अकीदत पेश किया है। इसी दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर ने रियासी जिले के बडोरा इलाके में पस्सियां गिर आने के वाक़े में 2 अफराद के अज़जान होने पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने इस वाक़े में जख्मी हुए अफराद की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की है। इसी दौरान रियासी के हमारे नुमाइंदे देवेंद्र ठाकुर ने खबर दी है कि इलाके में लगातार बारिशों की वजह से दरियाई चिनाब में पानी की सतह बढ़ गई है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज श्रीनगर में एक आला सतह की मीटिंग के दौरान पब्लिक सर्विसेज गारंटी एक्ट की अमल आवरी का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि इस एक्ट का बुनियादी मकसद लोगों तक शफाफ और जवाबदेह तरीके पर लाजमी खदमात की दस्तियाबी को यकीनी बनाना है। उन्होंने अफसरान को हिदायत दी कि वो इस एक्ट की मवस्सर अमल आवरी को यकीनी बनाने में कोई भी दक़ीक़ा फ़रोगुज़ाश्त न करें। दरियासना वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने अलग अलग मीटिंगों के दौरान जम्मू कश्मीर में अमलाए जा रहे पन बिजली और काबिल तजदीद तवानाई के प्रोजेक्टों की पेशरफ्त और यूटी में कोऑपरेटिव बैंकों की कारगुजारी का भी जायजा लिया। जंगलात और माहौलियात के वजीर जावेद अहमद राना ने आज जम्मू में एक मीटिंग के दौरान जम्मू सूबे के पानी के निज़ाम और बुनियादी ढांचे के प्रोजेक्टों की पेशरफ्त का जायजा लिया। उन्होंने अफसरों को हिदायत दी कि वो जल जीवन मिशन के तहत तमाम वाटर सप्लाई स्कीमों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करें। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के स्पीकर एडवोकेट अब्दुल रहीम राथर की सदारत में आज असम्बली कम्प्लेक्स श्रीनगर में एक आला सतह की एपेक्स कमेटी की मीटिंग मुनक़द हुई, जिस दौरान असम्बली में नेशनल ई विधान एप्लीकेशन प्रोजेक्ट की अमल आवरी का जायजा लिया गया। स्पीकर मौसूफ, जो कि इस कमेटी के चेयरमैन भी हैं, ने प्रोजेक्ट की जल्द अज जल्द तकमील पर जोर दिया। इस प्रोजेक्ट की रूह से असम्बली के कामकाज को पेपरलेस और डिजिटल बनाया जा रहा है। सूबाई कमिश्नर कश्मीर विजय कुमार बिलोरी ने श्रीनगर में एक मीटिंग के दौरान अगले माह मुनक़द होने वाली यौम जमहूरिया की तकरीबात के सिलसिले में किए जा रहे इंतजामात का जायजा लिया। उन्होंने मुख्तलिफ महकमों के अफसरान को हिदायत दी कि वो तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल देकर तकरीबात के अहसन इनेकाद को यकीनी बनाएं। IGP कश्मीर VK बिरदी ने पुलिस कंट्रोल रूम श्रीनगर में एक मीटिंग के दौरान नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर की तरफ से मुनक़द होने वाली खुसूसी तकरीबात के सिलसिले में किए जा रहे सलामती इंतजामात का जायजा लिया।
انہوں نے تمام سطحوں پر سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے چوکسی برتنے پر زور دیا۔ آج براڈ کاسٹنگ کا قومی دن ہے۔ آج ہی کے دن 1927 میں ملک میں انڈین براڈ کاسٹنگ کمپنی کے تحت بمبئی اسٹیشن سے ملک کا پہلا ریڈیو براڈ کاسٹ نشر ہوا تھا۔ 8 جون 1936 کو انڈین براڈ کاسٹنگ سروس آل انڈیا ریڈیو میں تبدیل ہوا تھا۔ آج کے دن ملک کے ترقیاتی منظرنامے، تعلیمی نظام کو تقویت بخشنے، تفریح اور ثقافتی ورثے کو تحفظ دینے میں براڈ کاسٹنگ کے رول کو اجاگر کیا جاتا ہے۔ اس دن کی مناسبت سے پرسار بھارتی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر گورو دیویدی نے اپنے پیغام میں کہا، Over the last 9 decades, Akashvani has been reaching out to loyal listeners, offering information, education, and healthy entertainment. If you look at the programming mix of our stations across India, you will be amazed to realize that there is hardly any aspect of routine life that is left untouched. This 90-year-old national heritage is still going strong, adapting to the times and continuing to engage the audience. نیشنل براڈ کاسٹنگ ڈے کے سلسلے میں پرسار بھارتی کے چیئرمین نونیت کمار سہگل نے اپنے تاثرات کا یوں اظہار کیا۔ آکاشوانی کی 90 ورش کی یہ یاترا کسی وٹ وکش کی طرح رہی ہے جس کی جڑیں اتہاس میں ہیں اور وہ شاخائیں ہمارے سپنوں کی اطاعت وستار پا رہی ہیں۔ 90 ورش میں آکاشوانی نے جو کچھ رچا وہ ایک پرسارن نہیں ہے بلکہ ایک سنسکرتی کی طرح ہے، اور یہ بھارت کی سچی آتما کی ابھیوکتی ہے، کیونکہ آکاشوانی لگ بھگ 23 بھاشاؤں میں 182 بولیوں میں پرسارت کرتا ہے۔ دنیا میں کوئی بھی پرسارن کا ایسا تنتر نہیں ہے جو کہ اتنی وودھتا کے ساتھ اپنا سندیش عام جن تک پہنچاتا ہے۔ یہ وہی منچ ہے جس نے گاندھی جی سے لے کر ٹیگور تک کو عام آدمی تک پہنچایا۔ آکاشوانی کی ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر پرگیا پالیوال گور نے براڈ کاسٹنگ کے قومی دن کے موقع پر کہا، What began as a modest experiment in sound has over the decades evolved into a powerful public institution. Akashvani, the voice of the nation. Akashvani is now available on Waves OTT, a major leap towards anytime, anywhere listening. یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں۔ خبریں آپ آکاشوانی کی موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں۔ پیش ہیں باقی خبریں۔ موجودہ موسمی صورتحال کے باوجود سالانہ شری امرناتھ جی یاترا دونوں روایتی راستوں سے احسن طریقے پر جاری ہے۔ اب تک مجموعی طور 3,45,585 یاتریوں نے امرناتھ گپھا پر حاضری دے کر شیو لنگم کے درشن کیے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق آج شام 5 بجے تک 10,585 یاتریوں نے گپھا میں حاضری دی۔ اس بیچ جموں کے بھگوتی نگر بیس کیمپ سے آج 2,837 یاتریوں پر مشتمل ایک اور قافلہ وادی پہنچا۔ دریاسنا یاتری اس سال یاترا کے لیے سرکاری و غیر سرکاری سطح پر کیے گئے انتظامات سے کافی مطمئن ہیں۔ کئی ایک یاتریوں نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے اپنے تاثرات کا یوں اظہار کیا۔ جے بولے میرا نام کشور ساہو ہے، میری عمر 70 سال ہے، میں مہاراشٹر امراوتی سے آیا ہوا ہوں جی۔ میں نے پوتر گپھا کا درشن کیا، بہت آرام سے کیا، اور سب وہاں میرے کو کوآپریٹو نیچر کے لوگ ملے، بہت بڑھیا درشن رہا، بہت اچھی لگی۔ سیکورٹی کا تو ایسا انتظام ہے کہ کوئی پرابلم نہیں ہے، اور مندر میں بھی اگر کوئی زیادہ ایج کا ویکتی ہے اس کو ایسا لگے کہ یہ کچھ پریشانی میں ہے تو اس کو ہاتھ سے پکڑ کے لے جا کے اس کو دوائی کرا، میرے کو بھی آکسیجن لگاتا ہوں۔ تو کشور ساہو بول رہی، میں بھی امرناتھ جا کر آ گئی ہے اور مجھے بھی بہت اچھا لگا، اور میں نے ایسے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ میں اتنی دور آ سکوں گی، کیونکہ میں اپنی عمر کے حساب سے میں نے ابھی کبھی ایسا وچار ہی نہیں کیا تھا نا کہ میں اتنی عمر میں ابھی چلی جا سکتی ہوں، پر میرے قسمت ایسے کہ میں جس دن نیپال سے آئی اسی دن میں امرناتھ کے لیے نکل گئی۔ یاترا کی روٹس پر موسمی صورتحال کے حوالے سے سری نگر میں محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر مختار احمد نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا، یاترا جو ہے یاترا ایکسس میں بھی ابھی بارشیں چل رہی ہے کرنٹلی۔ کل 24 دوپہر سے موسم میں بہتری آئے گی، فور نون سے کچھ جگہوں پہ آفٹر نون سے، لیکن ٹوارڈس آفٹر نون بھی کچھ جگہوں پہ بریف شاورز یا انٹینس شاورز یہ رہے گا تھوڑا، لیکن کنٹینیوس اتنا زیادہ نہیں رہے گا اور بالکل چھوٹے اسکیل پہ رہ سکتا ہے۔ باقی 25 سے لے کے 27 تک ویدر ڈرائی رہے گا۔ جموں کشمیر حکومت وکست بھارت کے نظریے کے عین مطابق ہنرمندی کا ایک دیرپا اور فعال نظام وجود میں لانے کے لیے پرعزم ہے۔ اس سلسلے میں جموں کشمیر اسکل ڈیولپمنٹ محکمے کے ڈائریکٹر شہزاد عالم نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا،
ये जो स्किल प्लान है, इसमें जो इस बार का जो हमारा प्राइम मिनिस्टर एंड जो सीएस कॉन्फ्रेंस है, उसमें जो पॉइंट है वो है स्किलिंग फॉर ऑल। तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसमें जो है स्कूल में जो अभी बच्चे पढ़ रहे हैं उनमें कैसे जो है कई सारे जो स्किल्स के मॉड्यूल हम इंट्रोड्यूस कर सकें, स्पेशली जो लोग ग्रेजुएशन कर रहे हैं, जो सपोज हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, इस तरह के जो आर्ट्स के सब्जेक्ट में जो ग्रेजुएशन करते हैं उनको कैसे हम फर्स्ट ईयर से ही स्किलिंग के कुछ ना कुछ मॉड्यूल्स उसमें एक काफी स्ट्रक्चर्ड मैनर में जो है वो हम उनको दे सकें। एंड कॉलेज के बाद अगर बच्चे निकल जाते हैं उसके बाद उनका भी उसके आगे भी हैंड होल्डिंग की जरूरत है, और उसके बाद आगे जाके अगर किसी को एंटरप्रेन्योरशिप, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करना है, उसके लिए अगर स्किलिंग की जरूरत है, तो ये स्किलिंग को एक कॉम्प्रिहेंसिव एंड स्किलिंग फॉर ऑल, सभी लोगों के स्किलिंग के लिए जो है इसमें हमारा फोकस है। इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी अवंतीपोरा के साबिक वाइस चांसलर प्रोफेसर मुश्ताक अहमद सिद्दीकी ने आज बांडीपोरा जिला में ओनगाम के गवर्नमेंट मिडिल स्कूल में मुनक़द हुई एक तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने बच्चों में मोबाइल फ़ोन के गैर ज़रूरी इस्तेमाल की हौसला शिकनी करने पर जोर देते हुए उन्हें हुनरमंद बनाने की तलकीन की। स्कूल के हेडमास्टर जावेद जवाद ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए तालिब इल्मों से तलकीन की कि वो खुद को इस काबिल बनाएं कि समाज उनसे मुस्तफ़ीद हो सके। उन्होंने तालिब इल्मों में मुफ्त स्टेशनरी अशिया और कंप्यूटर तकसीम करने के लिए प्रोफेसर मुश्ताक अहमद सिद्दीकी और उनकी अहलिया प्रोफेसर आसिया सिद्दीकी का शुक्रिया अदा किया। इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी के श्रीनगर रीजनल सेंटर ने स्किल डेवलपमेंट फॉर डिजिटल जेके एंड लद्दाख प्रोजेक्ट के तहत अपने तालिब इल्मों को मुफ्त स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम मुहैया कराने के लिए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी श्रीनगर के साथ इश्तराक किया है। इस मुहिम के तहत 3 बरसों की मुद्दत के दौरान 9,450 तालिब इल्मों को मुख्तलिफ हुनरों की तरबियत दी जाएगी। काबीनी वज़रा सकीना ईतो और जावेद अहमद डार ने आज वज़ीर आला के ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी रियाज अहमद वानी के घर कंगन गांदरबल जाकर उनकी वालिदा के इंतकाल पर उनके साथ ताज़ियत का इजहार किया। नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से आज कुपवाड़ा में वज़ीर आला के मुशीर नासिर असलम वानी की सदारत में एक तकरीब मुनक़द हुई, जिसमें पार्टी के एक सीनियर लीडर और साबिक वज़ीर ग़ुलाम नबी सोगामी की 44वीं बरसी पर उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया गया। बीजेपी जम्मू कश्मीर के सदर सत शर्मा की सदारत में आज नगरोटा जम्मू में पार्टी लीडरों और कारकुनों की एक मीटिंग मुनक़द हुई। सत शर्मा ने वर्करों पर जोर दिया कि वो बीजेपी का मंशूर आम लोगों तक पहुंचाने और उनके मसाइल हल कराने के लिए ज़मीनी सतह पर काम करें। बाद में सत शर्मा ने माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के पार्टी के मिशन के तहत वहां एक पौधा भी लगाया। इस दौरान बीजेपी के सदर दफ्तर त्रिकोटा नगर जम्मू में आज एक तकरीब मुनक़द हुई, जिस दौरान शहीद कुलदीप वर्मा को उनकी बरसी पर खराज अक़ीदत पेश किया गया। तकरीब में पार्टी के नायब सदर जम्मू कश्मीर राकेश महाजन और जनरल सेक्रेटरी संजीव डोगरा के अलावा दीगर कई लीडरान ने भी शिरकत की। कुलदीप वर्मा अमरनाथ यात्रा लैंड एजिटेशन के दौरान जम्मू में मारे गए थे। इधर कश्मीर सूबे के नौ मुंतखब बीजेपी कारकुनों ने आज श्रीनगर में पार्टी के तंजीमी अमूर के जनरल सेक्रेटरी अशोक कोल के साथ मुलाकात की। इस मौके पर बीजेपी जम्मू कश्मीर की नायब सदर डॉक्टर शहनाज गनाई, जनरल सेक्रेटरी अनवर खान और जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शा अंद्राबी के अलावा पार्टी के कई सीनियर लीडरान भी मौजूद थे। पीडीपी के नायब सदर सरताज मदनी ने श्रीनगर में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि उनकी पार्टी जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा 19 अगस्त 2019 से पहले की पोजीशन बहाल करने के लिए कोशिशें जारी रखेगी। दरियास्ता बड़गाम में आज तंजीमी अमूर का जायजा लेने के लिए सीनियर पार्टी लीडर एडवोकेट ग़ुलाम नबी हांजूरा की सदारत में पीडीपी कारकुनों की एक मीटिंग मुनक़द हुई। नशा मुक्त भारत अभियान के तहत समाज को मुनशियात की लानत से छुटकारा दिलाने के लिए मुल्क भर में हर सतह पर कोशिशें जारी हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का पैगाम। अपने संतुलित जीवन के लिए, अपने जीवन में सफलता के लिए, अपने परिवार के सुख के लिए, अपने राष्ट्र की सुरक्षा के लिए से नो टू ड्रग्स। जम्मू कश्मीर में नौजवानों को इस लत से दूर रखने के लिए लाजमी इकदाम के बारे में एक उस्ताद रियाज अहमद माथ ने आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा,
منشیات سے دور رہنے کے لیے ہمارے نوجوان کھیلوں کی طرح راغب ہو جائے اور دوسرے سماجی کاموں کے لیے راغب ہو جائے. اس سے ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ پوری طرح اس سے دور رہے گی. ڈرگ ایبیوز کو ہم ایسے دور رکھ سکتے ہیں. ہمیں ہر ایک سٹیج پر اویئرنیس کرنی ہے, چاہے وہ ہمارے نوجوان کرے, ماں باپ کرے, اپنے بچوں کے لیے, بڑے بزرگ کرے, ان چھوٹوں کو کرے, نوجوانوں کو کرے, اگر ہمیں ڈرگ ایبیوز سے دور رہنا ہے. اس دوران منشیات کے کاروبار کے خلاف اپنی کارروائی جاری رکھتے ہوئے پولیس نے ہندواڑہ میں غلام احمد راتھر نامی ایک ڈرگ سمگلر کو گرفتار کیا ہے. منشیات کے استعمال کے مضر اثرات سے متعلق پولیس کی جانب سے کلگام اور سوپور میں بیداری پروگرام منعقد ہوئے. شہر سری نگر سمیت وادی کے دیگر قصبوں میں آج مطلع ابر آلود رہا. کہیں کہیں پر ہلکی بارشیں بھی ہوئیں. ہمارے نمائندے خورشید پڈرو نے خبر دی ہے کہ سری نگر جموں قومی شاہراہ کے مختلف مقامات پر بارشیں ہونے کی وجہ سے شاہراہ آج دن میں 11 بجے سے 3 بجے تک ٹریفک کی آواجائی کے لیے بند رہی. دریاسنا جموں کشمیر کی موجودہ موسمی صورتحال کے تعلق سے سری نگر میں محکمہ موسمیات کے سربراہ ڈاکٹر مختار احمد نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا, کل خاص کر دوپہر کے بعد موسم میں تھوڑی بہتری آئے گی. آفٹرنون میں پھر سے تھوڑے سے بریف شاورز کے چانس ہیں, لیکن اتنے زیادہ انٹینس یا اتنے کنٹینیوس بارشوں کے چانسز کم ہیں. پھر 25 سے لے کے 27 تک موسم جنرلی ڈرائی رہ سکتا ہے. بریف شاورز کی پاسبلٹی ہے تو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. باقی 28 سے لے کے 30 جولائی کے بیچ میں پھر سے بارشوں کا سلسلہ ایک بار پھر ہے, جہاں پہ جموں ریجن کے اندر ماڈریٹ ٹو ہیوی اسپیلز کے چانسز ہیں. یہاں ویلی کے اندر کچھ ایک جگہوں پہ ہلکی بارشیں, کچھ ایک جگہوں پہ درمیانہ درجے کی بارشیں, بیچ بیچ میں گسٹی ونڈ اس ٹائپ کا ایکٹیویٹی رہے گا 28 سے 30 کے درمیان بھی. جموں سری نگر نیشنل ادھم پور کی بات کریں, ڈسٹرکٹ ریاسی کی بات کریں, پونچھ راجوری, یہ سارے جگہ جو ہے متاثر ہونے کے چانسز ہیں لینڈ سلائڈز کے کارن, فلیش فلڈز کے کارن, کیونکہ کافی زیادہ بارشیں پچھلے 2-3 دنوں سے ہوئی ہے. مسلسل بارشوں کے کارن لینڈ سلائڈز کے چانسز کافی زیادہ بنتے ہیں. تو ایسے میں فریش لینڈ سلائڈز جو ہے ٹریگر ہو سکتے ہیں ڈیورنگ نیکسٹ 24 آورس کے درمیان, تو پھر بھی احتیاط کرنے کی کافی زیادہ ضرورت ہے. ایک نظر آج کے درجہ حرارت پر. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 24.7 ڈگری سیلسیس, جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 18.9 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31.3 ڈگری سیلسیس, جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 24.7 ڈگری سیلسیس تھا. سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 5:37 پر اور غروب آفتاب شام